बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल, और इसी तरह हम 66 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से भी आपको इत्तलात दे रहे हैं। इमरान खान साहब के केस का जो फ़ैसला है कल 11 बजे सुनाया जाएगा, यही तवक्को थी। आज जो दलाइल थे जिस तरीके से जारी थे, तो उसमें लग रहा था कि अदालत आज फ़ैसला नहीं सुनाएगी। एक स्टेज पे तो ऐसा लग रहा था कि शायद ये समाअत कल मज़ीद हो, लेकिन फिर अमजद परवेज़ साहब के दलाइल ख़त्म हो गए और अदालत ने ये किया है कि कल 11 बजे वो फ़ैसला सुनाएंगे, और इसका बाकायदा तौर पर जो इमरान खान साहब के वकला हैं उनको इस बात की इत्तला दी गई। क्या फ़ैसला आएगा, पूरे मुल्क में इस वक्त एक स्पेकुलेशन है। दूसरी बड़ी जो ख़बर है पाकिस्तान में, वो बिजली के बिलों के बाद जो बहरान है वो है। ताजरों की तंजीमें, आम आदमी, सब लोग जो हैं वो इस वक्त सड़क पर हैं और एहतजाज कर रहे हैं, और उनका ये कहना है कि जब तक ये बिजली के बिल वापस नहीं होंगे तब तक एहतजाज जारी रहेगा। बड़ी गंभीर सूरत हाल है इस वक्त। मैं आपको बताता हूँ कि जो हर छोटे बड़े शहर में आज जलसे फिर हुए, जुलूस निकले, और इसमें जो कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स हैं उन्होंने ये कहा है कल तक आप रिलीफ का ऐलान करें बिजली के बिलों में, और अगर आप कल तक नहीं करते ऐलान तो बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगी। मैं आपको ये तारिक यूसुफ साहब जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के जो प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने ये कहा है कि कराची चैम्बर पर इसके तमाम मेंबरान, ख़ुसूसन SMAs और छोटे ताजरों की तरफ से ज़बरदस्त दबाव है। हमारी निगरान हुकूमत से अपील है कि वो कल तक बिजली के बिलों में अशद ज़रूरी कमी का फ़ैसला करें। गरीब आवाम और ताजर बिरादरी सख्त मायूसी का शिकार हैं और हमारे लिए मज़ाहमत पर काबू पाना बहुत मुश्किल होता जा रहा है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म कल तक बिजली की कीमत में रिलीफ़ का ऐलान कर दें तो कराची की पूरी ताजर बिरादरी और पूरा पाकिस्तान आपका मशकूर होगा, और अगर वो ये ऐलान कर दें तो लोग पुरसकून होकर अपने कामों में लग जाएंगे। निगरान वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर तवानाई से बज़रिया ज़ूम के CCI के साथ इजलास बुलाने की भी हम दरख्वास्त करते हैं। ये इस वक्त ताजर कह रहे हैं, और ये पूरे पाकिस्तान से आवाज़ें आ रही हैं। जमात इस्लामी ने भी जुमे को स्ट्राइक की कॉल दी है और कहा है कि पहिया जाम होगा, और इस वक्त लोग अब घरों में वापस जाने के लिए तैयार नहीं हैं। तमाम जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ हैं, आइस्को है, फेस्को है, लेस्को है, वो पुलिस से दरख्वास्त कर रहे हैं कि हमें आप हिफाजत के लिए अपनी नफरी बढ़ाएं, और हमें ख़तरा है कि बलवा हो जाएगा, हमें ख़तरा है कि हम पर हमला हो जाएगा। और आप यकीन करें, अगर आप सोशल मीडिया को फॉलो कर रहे हैं तो आप देखें कि आम आदमी जब उनके घरों पर बिजली वाले जा रहे हैं, वापडा के लोग बिजली का कनेक्शन काटने के लिए, तो लोग उन्हें बाकायदा पीट रहे हैं, लोग उन्हें बाकायदा मार रहे हैं। ये अगर सूरत हाल जारी रहेगी तो मेरा नहीं ख्याल कि फिर ये काबू में आएगी ये सूरत हाल। ये जिस पैमाने पर इस वक्त पाकिस्तान में लोग एहतजाज कर रहे हैं, इसकी सूरत हमें बढ़ती हुई नज़र आती है अगर जो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने रिलीफ़ का ऐलान ना किया। अब वज़ीर-ए-आज़म के पास तो जो रिलीफ़ है उसकी कोई उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, इसलिए कि IMF के साथ जो एग्रीमेंट है वो उसको रीनिगोशिएट करना, या उसकी जो मेन जो शिकें हैं उसमें तब्दीली अनवारुल हक काकड़ साहब नहीं कर सकते। ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। अगर सब्सिडी दी जाती है तो इसको IMF नहीं मानेगा, और अगर IMF नहीं मानता तो जो अगली ट्रेंच है हमारी $1 बिलियन की, वो हमें नहीं मिलेगी। तो ऑलरेडी डॉलर जो है वो ऊपर इसकी कीमत जा रही है, और तमाम जो हुकूमती कोशिशें हैं, काविशें हैं, जो तवक्को की जा रही थी डॉक्टर शमशाद साहबा से कि वो इसमें कमी करेंगी, वो नहीं उसमें कमी ला सकी। इंटर बैंक रेट और जो ओपन मार्केट है उसमें तकरीबन 15 रुपए का इस वक्त फ़र्क है, और डॉलर अवेलेबल नहीं है। डॉलर की ईरान और अफ़गानिस्तान में स्मगलिंग उसी तरह जारी है। इक़्तिसादी सूरत हाल बड़ी दिगरगूं हो चुकी है इस वक्त पाकिस्तान की। आप बाज़ार में जाएं, आज सुबह अगर आपने कोई चीज़ 5 रुपए में ख़रीदी है, शाम में जाएंगे तो वो 7 रुपए की है, दूसरे दिन जाएंगे तो वो 9 रुपए की है। कोई कीमतों पर किसी का कंट्रोल नहीं है, और आम आदमी जो है
اس کی زندگی بالکل تلخ ہو کے رہ گئی ہے، اور سیاستدانوں پر سے لوگوں کا اعتماد جو ہے وہ اٹھتا جا رہا ہے۔ ان حالات میں ایک لوگوں کی طرف سے ایک ڈیمانڈ بڑھتی جا رہی ہے کہ عمران خان کو واپس لایا جائے، عمران خان کے ساتھ بات کی جائے۔ دنیا جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہے، اور ایک موقع ملنا چاہیے عمران خان کو، اس کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کو ختم ہونا چاہیے، اس زیادتی کو، اور عمران خان کو باہر لا کر سسٹم کا حصہ بنانا چاہیے۔ اب ان حالات میں خواہش تو ہمیں یہ لگ رہی تھی کہ جو نگران ہیں وہ شاید آگے چلے جائیں گے اور الیکشن 90 دنوں میں نہیں ہوں گے، لیکن جس طریقے سے یہ پریشر بلڈ اپ ہو رہا ہے تو ایسا لگ رہا ہے کہ ان کے لیے آگے لے جانا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے، یہ بڑا مشکل ہو جائے گا۔ دوسری طرف اب سپریم کورٹ آف پاکستان بھی جو ہے اس میں بھی کل ایک بڑا امپورٹنٹ کیس ہے، نیب کا کیس ہے، نیب قوانین کے حوالے سے کیس ہے، اور اس میں اگر وہ کیس ریورس ہو جاتا ہے، اگر وہ فیصلہ آ جاتا ہے کہ جو لیجسلیشن کی گئی ہے وہ پرسن اسپیسیفک ہے یا جو آئین کی بنیاد سے متصادم ہے، جو کہ نظر آ رہا ہے یہ فیصلہ ہو سکتا ہے، تو پھر یہ بہت بڑی ایک پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کے لیے ایک بڑی پرابلم ہوگی، کیونکہ جو کیسز معاف کرائے گئے ہیں وہ سارے کے سارے دوبارہ شروع ہو جائیں گے۔ لیکن اس میں ایک اور چیز بھی ہے کہ پچھلی ہیئرنگ میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے یہ کہا کہ انہوں نے اپنے آپ کو ریکیوز تو نہیں کیا تھا، لیکن انہوں نے کہا تھا کہ میں یہ امید کرتا ہوں کہ میری یہ جو بات ہے کہ فل کورٹ بنایا جائے، یا جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو چیلنج ہوا ہے سپریم کورٹ میں، اس کا فیصلہ سنا دیا جائے تو یہ زیادہ مناسب ہوگا۔ اب اس وقت پرابلم یہ ہے چیف جج صاحب کے لیے کہ بہت سارے جو ججز ہیں وہ چھٹی پر ہیں، اس وقت موسم گرما کی چھٹیاں ہیں سپریم کورٹ میں، اور جسٹس عائشہ ملک صاحبہ جو ہیں وہ لنڈن میں ہیں، 1 مہینے کے لیے وہ گئیں۔ اسی طرح دوسرے بہت سارے جو ججز ہیں وہ چھٹیوں پر گئے ہوئے ہیں، تو اس کا فیصلہ کس طرح سنایا جائے گا؟ کیا کوئی ججز سے بتایا جا رہا ہے کہ ریکویسٹ کی ہے چیف صاحب نے کہ وہ واپس آ جائیں ذرا چھٹیاں پہلے ختم کر کے، تاکہ اس معاملے کو نبیڑ دیا جائے۔ لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اگر کل جسٹس منصور علی شاہ اپنے آپ کو ریکیوز کرتے ہیں تو یہ ایک بڑا ایک بلو ہوگا چیف جسٹس صاحب کو، کیونکہ 4-5 مہینے اس کی ہیئرنگ ہو چکی ہے، اور اس کے بعد فیصلے کے بالکل قریب ہے، آلموسٹ سرٹن ہے، تو یہ پھر دوبارہ اس کی سماعت پھر کرنا پڑے گی۔ دوسرا، سیاسی انتقامی جو کارروائیاں ہیں وہ جاری ہیں۔ ایمان مزاری کو ایک اور مقدمے میں پکڑ لیا گیا ہے، وہ ضمانت پر رہا ہوئی ہیں، تو بارہکہو میں جو تھانے میں پرچہ درج ہے اس میں انہیں پکڑ لیا گیا، اور بڑی مضحکہ خیز انداز میں سیاسی جو مخالفین ہیں پی ڈی ایم کے، ان کو پینلائز کیا جا رہا ہے۔ اب شہریار افریدی صاحب پر ایک اور پرچہ درج کر لیا گیا بہاولپور میں کہ انہوں نے گندم چورائی ہے۔ اب آپ دیکھیں، سابق وزیر کبھی زندگی میں وہ بہاولپور نہیں گئے ہوں گے۔ یہ بالکل ایسا ہی مقدمہ ہے جیسا چودھری ظہور اللہ پر بھینس چوری کا مقدمہ کر دیا گیا تھا۔ تو اس وقت ملک میں افراتفری ہے، لوگ اپنی مہنگائی کے ہاتھوں پریشان ہیں، اور گورنمنٹ جو ہے وہ بجائے اس کے کہ لوگوں کے معاملات کو سمجھے، ان کی دادرسی کرے، وہ جس انداز میں نواز شریف کے مخالفین کو پینلائز کرنے کی کوشش کر رہی ہے، ان پر پرچے بنائے جا رہے ہیں، ان کو جیلوں میں بند کیا جا رہا ہے، ان کو جیلوں میں رکھا جا رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ یہ جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ ہے، یہ موجودہ نگران حکومت اسی کی کنٹینیوشن ہے۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔